धरती वाइस के दोस्तों अस्सलाम वालेकुम। मुअज़्ज़िज़ सामीन, आज की कहानी में मोती लाल नेहरू, उनके बेटे जवाहर लाल नेहरू और उनकी बीवी और उनकी बेटियों का जिक्र रहेगा और इस जिक्र में उनके यारानों का भी जिक्र रहेगा। सामीन, वो 17 साला दोशीज़ा हुस्न जमाल का ऐसा नमूना थी कि उफ़, लड़की वाकई कश्मीरन थी। लड़का भी दिलकश चेहरे का मालिक था। दोनों ने एक दूसरे को देखा तो मुस्कुराहटों का तबादला हुआ और साथ ही दिलों का भी। अब शादी में क्या रुकावट हो सकती थी, मगर शादी में तो रुकावट ही रुकावट थी, इसलिए कि लड़की कश्मीरन ब्राह्मणजादी तो लड़का मुसलमान। सामीन, मोतीलाल नेहरू जवाहर लाल नेहरू के बाबा थे। एक बहुत अमीर और कामयाब बैरिस्टर थे। बाद में दो बार कांग्रेस पार्टी के सदर बने। उन्होंने एक अखबार भी निकाला जिसका नाम इंडिपेंडेंस था। सैयद हुसैन नामी एक नौजवान उनका असिस्टेंट था जो अपने पास की खूबसूरत बेटी विजय लक्ष्मी पर फिदा हो गया। विजय लक्ष्मी जवाहर लाल नेहरू की बहन थी, मगर दोनों की शादी तो मुमकिन नहीं थी क्योंकि जालिम समाज ऐसे बंधन को हरगिज़ कबूल नहीं कर सकता। अब उनके सामने एक ही रास्ता था, उसके घुटे हुए माहौल से निकल कर यूरोप की आज़ाद माहौल में ज़िंदगी गुजारी जाए। लिहाजा विजय लक्ष्मी नेहरू और सैयद हुसैन समुद्री जहाज़ पकड़ने के लिए बम्बई पहुंच गए ताकि सुइस के उस पार नई ज़िंदगी का आगाज़ कर सकें, मगर जहाज़ पकड़ने की बजाय वो खुद पकड़े गए। रोती धोती आंसू परोती विजय लक्ष्मी लौट आई। बाप ने उसे इस्लाह के लिए अपने नए दोस्त मनमोहन दास करमचंद गांधी के पास भेज दिया और इस सरकश लड़की विजय लक्ष्मी का ब्याह एक मराठे बैरिस्टर पंडित सीताराम से हो गया। विजय लक्ष्मी और सैयद हुसैन के फरार के मौका पर अकबर इलाहाबादी ने एक नहायत मुनासिब शेर लिखा था, दुख्ते मेहरू को लेक के साफ उड़ा, इंडिपेंडेंस उसी को कहते हैं। याद रहे कि अकबर इलाहाबादी पंडित मोती लाल नेहरू के दोस्त थे। विजय लक्ष्मी ने 90 साल की उम्र पाई, लेकिन वो सैयद हुसैन को कभी नहीं भुला सकी। मज़े की बात यह कि विजय लक्ष्मी की बेटी नयनतारा भी एक मुसलमान लड़के को पसंद करने लगी थी। ये था इंस्पेक्टर ऑफ स्कूल्स असदुल्ला काज़मी का बेटा नूरुल्लाह काज़मी, मगर इन दोनों की भी शादी न हो सकी। जवाहरलाल नेहरू तो लड़कपन ही से हुस्न परस्त थे। उन्होंने इंग्लैंड में 7 साल गुजारे और बहुत खुश रहे। वहाँ के आज़ाद माहौल में कई गर्ल फ्रेंड भी उनकी ज़िंदगी में आईं। जब मोतीलाल नेहरू उनको जवाहरलाल नेहरू के खतूत के ज़रिए इनकी हरकतों का इल्म हुआ तो उन्होंने अपने बेटे को वही नसीहत की जो अकबर इलाहाबादी ने अपने साहिबजादे इशरत के लिए की थी कि यूरोप की हसीनाओं से दिल मत लगाओ और हिंदुस्तान में ब्याह रचाओ। मोतीलाल नेहरू ने भी अपने बेटे जवाहरलाल नेहरू को लिखा कि तुम्हारी पत्नी तो सिर्फ कश्मीरन ब्राह्मण ही लड़की ही हो सकती है। इस तरह दिल्ली के बहुत दौलतमंद कश्मीरी सेठ जवाहर मिलकर लड़की कमला की शादी जवाहरलाल नेहरू से हो गई। कमला की दोनों तरफ जवाहर, बाप भी जवाहर और पति भी जवाहर, फिर शादी भी जवाहरात की भरमार क्यों न होती। मगर जवाहरलाल नेहरू की जौलानियाँ बरकरार रहीं। वो अपनी सीधी सादी बीवी के मुकाबले में अपनी खूबसूरत बहन विजय लक्ष्मी के ज़्यादा करीब थे। दोनों के दरमियान अनोखी मोहब्बत थी और बाद में जवाहरलाल नेहरू की बेटी इंदिरा भी अपनी बड़ी फुफ्फो से रकीबाना नफरत करने लगी थी। इंदिरा गांधी अपने खतूत में अपने बाप को डार्लिंग लिखती थी। जवाहरलाल नेहरू की तालीम उर्दू से शुरू होती थी, फिर वो इंग्लिस्तान जाकर इंग्लिश के शहर में गिरफ़्तार हुए। वो बहुत शानदार इंग्लिश लिखते थे, लेकिन उर्दू से उनका ताल्लुक़ कायम रहा, ख़ुसूसन शायरी से। उन्होंने अपने दोस्त फ़राक गोरखपुरी के साथ मुशायरों में भी शिरकत की और जोश जिगर और साखिर निज़ामी और बच्चन जी वगैरह के भी करीब आ गए थे। जवाहरलाल नेहरू का सारा ख़ानदान जोश व खरोश के साथ सियासत में हिस्सा लेता था। कमला नेहरू भी धान पान थी और बीमार भी, फिर भी वो सियासी मुज़ाहरों में शरीक होती थी और जान को ख़तरे में डालती थी। 1930 में वो औरतों के एक जलूस की रहनुमाई करते हुए अंग्रेज़ सरकार के ख़िलाफ़ नारे लगा रही थी कि इसकी तबीयत ख़राब हो गई और वो बेहोश होकर तपती धूप में सड़क पर गिर गई। अब यहाँ बनता है एक फ़िल्मी सीन। सामीन, एक कॉलेज का हॉस्टल करीब था और लड़के बड़ी बेनियाजी से ये जुलूस देख रहे थे। जब कमला नेहरू गिरी तो एक सरफिरा लड़का दीवार से कूद कर आगे बढ़ा, कमला को गोद में उठाकर शेड में ले गया और फ़ौरन इस पर आशिक हो गया और वो फिर ज़िंदगी भर इसके करीब रहा और कमला की मौत के वक्त भी करीब था।
یہ تھا ایک پارسی نوجوان فیروز گاندھی جس نے مشہور ادارے لندن اسکولز آف اکنامکس میں تعلیم حاصل کی تھی۔ 1936 میں کملا نہرو کا انتقال ہو گیا۔ اس کے کچھ عرصے بعد کانگریس کا سالانہ اجلاس کراچی میں منعقد ہوا۔ اس وقت ایک چھوٹی سڑک کملا نہرو کے نام کی گئی۔ مزار قید کے قریب یہ سڑک کملا نہرو روڈ اب بھی موجود ہے۔ کملا نہرو کی رحلت کے بعد فیروز گاندھی ان کی بیٹی اندرا گاندھی کی طرف متوجہ ہوا، کیونکہ بیٹی بھی ماں کی جھلک رکھتی تھی۔ اندرا گاندھی جو روحانی ماحول میں جوان ہوئی تھی، فیروز میں کوئی دلچسپی نہیں رکھتی تھی۔ گردیو کے اسکول میں اندرا کی ملاقات نوجوان بلراج ثانی سے بھی ہوئی تھی، جو فیروز سے زیادہ دلکش تھا۔ یونس خان سے بھی اس کی دوستی تھی، مگر فیروز نے ہمت نہیں ہاری، اس امید پر کہ حسینہ مان جائے گی، اور پھر حسینہ واقعی مان گئی۔ اندرا گاندھی جنگ کے زمانہ میں جرمن مقبوضہ فرانس کے رنگین علاقے کے مشہور نائٹ کلب میں اوریاں ڈانس دیکھنے گئی تو سیڑھیوں پر فیروز نے اس کا ہاتھ پکڑ لیا۔ اندرا اس کی جسارت پر بہت حیران ہوئی اور اس نے ہاں کر دی۔ جواہر لال نہرو کو جب خبر ہوئی تو بہت ناراض ہوئے، بالکل اپنے باپ کی طرح، جو وجے لکشمی اور سید حسین کی دوستی کو برداشت نہیں کر سکے تھے، اور انہوں نے اس معاملے پر مہاتما گاندھی جی سے بھی مدد طلب کی تھی۔ گاندھی جی نے بچوں کی طرح کھلکھلاتے ہوئے کہا، وہ چھوکرا گجراتی ہے میری طرح اور گاندھی ہے میری طرح، میں تو خوش ہوں۔ اگر چھوکرے کا نام فیروز حسین ہوتا تو شاید باپو اتنے خوش نہ ہوتے۔ جواہر لال نہرو سوچ رہے تھے کہ اندرا سے شادی کرنے کے لیے تو راجے مہاراجے بھی تیار ہیں، فیروز گاندھی کیوں؟ لیکن اندرا گاندھی بھی مضبوط اعصاب کی مالک تھی۔ اس نے غیر دلکش اور غیر ہندو سرفرے گاندھی سے شادی کر ہی لی۔ واضح رہے کہ گاندھی گجرات کے اتر فیروز خاندان کے لیے استعمال ہوتا ہے، اور پاکستان میں بھی بہت سے مسلمان گاندھی موجود ہیں، اور اندرا اور فیروز نے بھی ہنی مون کے لیے کشمیر کو منتخب کیا، کیونکہ 1942 میں یورپ جانا ممکن نہیں تھا۔ پہلے ایک فلمی سین کا ذکر ہو چکا ہے، اب وہی سین دوبارہ پیش ہوتا ہے، مگر اداکار مختلف ہیں۔ مارچ 1946 میں جواہر لال نہرو سنگاپور روانہ ہوئے۔ ماؤنٹ بیٹن اور اڈونیا سے ملنے کے لیے جواہر لال نہرو اور اڈونیا کی پہلی ملاقات ڈرامائی تھی۔ سنگاپور میں بکثرت ہندوستانی موجود تھے۔ اپنے قومی ہیرو کو دیکھ کر آپے میں نہیں رہے۔ نہرو کی جے کا نعرہ لگاتے ہوئے ایک ریلا ان کی طرف بڑھا، دھکم پیل میں اڈونیا فرش پر گر گئی۔ تاریخ سانس روکے یہ سین دیکھ رہی تھی۔ جواہر لال نہرو آگے بڑھا اور بڑے اطمینان سے اڈونیا یعنی مستقبل کی ویسرانی کو گود میں اٹھا لیا، ٹھیک اسی طرح جس طرح فیروز گاندھی نے کملا نہرو کو گود میں اٹھایا، اور فوراً فیروز گاندھی کی طرح حسینہ پر فدا ہو گیا۔ تصویروں میں جواہر لال نہرو اڈونیا ماؤنٹ بیٹن کا ہاتھ پکڑے نظر آتے ہیں، یا کھلکھلا کر ہنستے ہوئے۔ دونوں واقعی ایک دوسرے پر فرفتہ تھے، اور یہ فرفتگی بھارت کے بہت کام آئی۔ ماؤنٹ بیٹن کو اپنی بیوی اور جواہر لال نہرو کے تعلقات کے بارے میں علم تھا۔ اڈونیا کی بہن میری جواہر لال نہرو سے سخت نفرت کرتی تھی، چونکہ اس نے اس کی بہن کو ہپنوٹائز کر دیا تھا۔ وجے لکشمی اور کرشنا بھی اپنے بھائی کی اس محبت سے بیزار تھیں، حتیٰ کہ اندرا بھی اپنے باپ کے معاشقے پر سخت غصے میں تھی۔ جواہر لال نہرو نے تو اڈونیا کو یہ مشورہ دیا تھا کہ وہ ماؤنٹ بیٹن کی لندن واپسی کے بعد ہندوستان میں جواہر لال نہرو کے ساتھ رہے۔ لندن روانگی کے وقت اڈونیا نے تو آنسوؤں کا دریا بہا دیا تھا۔ جواہر لال نہرو جب بھی لندن جاتے اڈونیا سے ضرور ملتے۔ ان دونوں کے درمیان جذبات سے لبریز خطوط کا تبادلہ برابر جاری رہا۔ اب یہ خطوط قومی سرمایہ ہیں۔ اڈونیا کی صحت برابر خراب ہو رہی تھی، لیکن پھر بھی جنوری 1959 میں وہ دہلی اڑ کر پہنچی تاکہ اپنے محبوب جواہر لال نہرو سے مل سکے، جو چین کی فوجی دخل اندازی کی وجہ سے بہت پریشان تھے۔ فروری 1960 میں پھر وہ دہلی آئی اور اپنے محبوب سے ملی۔ یہ دونوں کی آخری ملاقات تھی۔ پھر 20 فروری 1960 کو جواہر لال نہرو کے محبت بھرے خطوط کو چومتے اور محبوب کی راہ تکتے ہوئے دنیا سے چلی گئی۔ دھرتی وائس کے دوستوں، اگر دھرتی وائس کی یہ کاوش آپ کو اچھی لگے تو لائک اور سبسکرائب ضرور کیجیے گا۔ بہت شکریہ۔